ईरान में अमेरिका के लिए जासूसी करने के इल्जाम में माहौलियाती तहफ्फुज़ के लिए सरगर्म 10 अफराद को कैद की सजा सुनाई गई है। इनमें एक ऐसा ईरानी शहरी भी शामिल है जिसके पास बरतानवी और अमरीकी शहरियत भी है। अदलिया के तर्जुमान गुलाम हुसैन इस्माइली ने बताया कि इन अफराद को रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस होने का जिम्मेदार ठहराया गया है। उनके बकौल 2 अफराद को 10-10 साल की कैद की सजा दी गई है। उनसे वो रकम भी वापस तलब की गई है जो उन्हें अमरीकी हुकूमत ने ईरान की जासूसी के लिए दी थी। इस्माइली ने मजीद बताया कि इसी तरह 2 अफराद को बितरतीब 8-8 साल की सजा कैद सुनाई गई है। इन तमाम अफराद को 2018 में हिरासत में लिया गया था। رأی پرونده متهمان موسوم به پرونده محیط زیست، اما از نظر ما این پرونده یک پرونده اقدام علیه امنیت هست که رسیدگی شد و رأی نهایی اون هم صادر شده و قطعی شده. در این پرونده آقای مراد طاهباز فرزند قاسم به جرم همکاری با آمریکا به عنوان دولت متخاصم به 10 سال حبس و رد وجوه دریافتی از دولت آمریکا محکوم شده. خانم نیلوفر بیانی فرزند یوسف به جرم همکاری با دولت متخاصم آمریکا به 10 سال حبس و رد وجوه مأخوذه. ईरान का कहना है कि अमेरिका ईरान के साथ मुज़ाकरात करना नहीं चाहता बल्कि हुकूमत में तब्दीली चाहता है। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा जवाद ज़रीफ ने म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में पैनल सेशन से गुफ्तगू के दौरान अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया कि वो ईरान की मौजूदा हुकूमत को गिराना चाहता है। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा जवाद ज़रीफ ने अमेरिका को सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। जवाद ज़रीफ का कहना है कि अमेरिका ईरान से मुज़ाकरात करना नहीं चाहता बल्कि हुकूमत में तब्दीली चाहता है। उन्होंने कहा कि अमेरिका की ईरान में मौजूदा हुकूमत गिराने की कोशिश दोनों मुल्कों के दरमियान मुज़ाकरात की कोशिशों में नाकामी का बाइस बन रही है। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा ने इल्ज़ाम लगाया कि अमेरिका ईरान में शायद सिर्फ हुकूमत की तब्दीली ही नहीं चाहता बल्कि वो चाहता है निज़ाम ही बदल जाए। उन्होंने कहा कि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का दारोमदार सदर डोनाल्ड ट्रंप पर है। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि अमेरिकी सदर ट्रंप ये समझते हैं कि हमारी हुकूमत गिरने वाली है और वो गिरती हुई हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करना चाह रहे हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि वो गलत समझ रहे हैं। जवाद ज़रीफ ने यह भी कहा कि अफसोस की बात तो ये है कि इस कशीदगी को कम करने के लिए जापान के वज़ीर आज़म शिंज़ो आबे और फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रों की कोशिशें भी रायगां होती नजर आ रही हैं, जिन्होंने अमेरिका और ईरान के दरमियान तनाव कम करने के लिए मुज़ाकरात की पेशकश की थी। जवाद ज़रीफ ने अमेरिका से यह मुतालबा किया है कि वो ईरान को रियासत की हैसियत से तस्लीम करे और खित्ते में इसके किरदार को भी समझे। याद रहे कि 2018 में ईरान और अमेरिका के दरमियान सूरत हाल उस वक्त कशीदा हो गई जब सदर ट्रंप ने यकतरफा तौर पर ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान तयशुदा जौहरी मुआहदे से दस्तबरदारी इख्तियार कर ली। इसके अलावा दोनों ममालिक में उस वक्त कशीदगी मजीद बढ़ गई जब रवां साल 3 जनवरी को अमेरिका ने इराक में फ़िज़ाई हमले में ईरान के जनरल कासिम सुलेमानी को ड्रोन हमले में हलाक कर दिया था। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू। और इराक में हुकूमत मुखालिफ मुजाहरे जारी हैं। वस्ती बगदाद में आज भी जबरदस्त मुजाहरा किया गया। मुजाहरे के दौरान पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें भी। और तुर्की में 2016 की नाकाम फौजी बगावत के इल्जाम में मजीद 695 अफराद को हिरासत में लेने का हुक्म जारी किया गया। तुर्क दफ्तर इस्तगासा ने उन अफराद को हिरासत में लेने के अहकामात दिए हैं। तुर्की में नाकाम फौजी बगावत के इल्जाम में तुर्क हुकूमत ने मजीद 695 अफराद को हिरासत में लेने के अहकामात जारी किए हैं। इन अफराद के खिलाफ जिलावतन मुबल्लिग फतहुल्लाह गोलान से राबतों के शुबे में वारंट्स जारी किए गए हैं। 157 फौजी अफसरान के खिलाफ भी वारंट्स जारी किए गए हैं, जिनमें 101 अब भी मुसल्लह अफवाज का हिस्सा हैं। हुक्काम के मुताबिक फौजी अफसरान को 2016 में तुर्की में होने वाली नाकाम बगावत के इल्जाम में गिरफ्तार करने का हुक्म दिया गया है। तुर्क हुकूमत ने महकमे इंसाफ के 71 अहलकारों को हिरासत में लेने का फैसला किया है।
तुर्की में 15 जुलाई 2016 को फौज के एक धड़े ने तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान की हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश की थी। इस दौरान होने वाली झड़पों के नतीजे में 250 से जायद अफराद हलाक और तकरीबन 2000 जख्मी हुए थे। तुर्की की हुकूमत ने इस फौजी बगावत को जिलावतन मजहबी रहनुमा फतहुल्लाह गोलान की साजिश बताया था। फौजी बगावत की कोशिश के बाद तुर्की में बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन शुरू किया गया था, जिसमें अब तक 77,000 अफराद को गिरफ्तार और 1,30,000 अफराद को मुलाजमतों से बर्खास्त किया जा चुका है। मुलाजमतों से बर्खास्त होने वालों में फौजी अफसरान, ब्यूरोक्रेसी और दीगर अहम सरकारी महकमों के अफसरान भी शामिल हैं। वहीं फतहुल्लाह गोलान फौजी बगावत में मुलव्विस होने के इल्जामात की तरदीद करते रहे हैं। फतहुल्लाह गोलान ने 1999 से अमेरिका में खुद साख्ता जिलावतनी इख्तियार कर रखी है। नाक़दीन तुर्क हुकूमत पर ये इल्ज़ाम लगाते रहे हैं कि वो इस नाकाम फौजी बगावत को सियासी मुखालफिन के खिलाफ हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। अलबत्ता तुर्क हुकूमत का ये मौक़िफ़ रहा है कि वो मुल्क के खिलाफ बगावत करने वालों को हुकूमती निज़ाम से निकाल बाहर करना चाहती है। तुर्की की हुकूमत अमेरिका से ये मुतालबा कर चुकी है कि फतहुल्लाह गोलान को उसके हवाले किया जाए, लेकिन अमेरिका इस मुतालबे को मुस्तरद करता रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू। शामी सदर बशारुल असद ने तुर्की का दबाव मुस्तरद करते हुए इदलिब में अस्करी कार्रवाइयां जारी रखने का ऐलान किया। शामी सदर ने टेलीविजन पर अपने खिताब में कहा कि शिमाल से दी जाने वाली खोखली धमकियों के बावजूद इदलिब और हलब में ऑपरेशन जारी रहेगा। शिमाल से सदर असद का इशारा तुर्की की जानिब था। तुर्की ने अभी इख्तितामी हफ्ते पर इदलिब में मजीद फौजी कार्रवाइयों से खबरदार किया था। इदलिब शामी बागियों का आखिरी गढ़ है। शाम के सदर बशारुल असद ने हलब में कामयाबी का दावा करते हुए कहा कि लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। أن هذا التحرير لا يعني نهاية الحرب ولا يعني سقوط المخططات ولا زوال الإرهاب ولا يعني استسلام الأعداء، لكنه يعني بكل تأكيد تمريغ أنوفهم بالتراب كمقدمة للهزيمة الكاملة عاجلا أو آجلا، وهو يعني أيضا أن لا نستكين بل أن نحضر لما هو قادم من المعركة۔ अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक शाम में जारी खाना जंगी से बेघर होने वाले अफराद की तादाद 9 लाख तक पहुंच गई है और इससे सबसे ज्यादा खवातीन और बच्चे मुतासिर हो रहे हैं। एक तरफ लोग इदलिब छोड़कर जा रहे हैं, वहीं हलब का सरहदी इलाका बुरी तरह तबाह बर्बाद हो चुका है। देखिए रिपोर्ट। अक़वाम मुत्तहिदा के ताज़ा बयान के मुताबिक शाम के शुमाल मगरबी इलाके में बहरान खौफ की नई सतह तक पहुँच चुका है। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि इलाके में तशद्दुद की वजह से बेघर होने वाले अफराद की तादाद 9 लाख तक पहुँच गई है। ये तादाद इससे पहले के आदाद व शुमार से 1 लाख ज़्यादा है। अक़वाम मुत्तहिदा में इमदादी सरगर्मियों के सरबराह मार्क लुकाक का कहना है कि मुतासरा अफराद में बेशतर तादाद ख़वातीन और बच्चों की है, जिन्हें सदमा पहुँचा है, और चूंकि कैंपों में जगह नहीं बची है, इसलिए वो सख्त सर्दी के मौसम में खुले आसमान के नीचे सोने पर मजबूर हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे के मुताबिक 21वीं सदी के इस सबसे बड़े इंसानी अलमिये से उसी सूरत में बचा जा सकता है जब सिक्योरिटी काउंसिल और असर रसूख वाले लोग कार्रवाई करें। वाज़ेह है कि शाम के इदलिब और सूबा हलब के आसपास तकरीबन 30 लाख लोग आबाद हैं, जिसमें से निस्फ आबादी शाम के दूसरे इलाकों से बेघर होकर यहाँ पहुँची है। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस सिलसिले में अपनी प्रेस रिलीज में कहा है कि वहाँ पर बिला इम्तियाज तशद्दुद बरपा है। अस्पतालों, स्कूलों, रिहायशी इलाकों, मसाजिद और बाजार के इलाकों में हमले किए गए हैं। बीमारियों के फैलने का शदीद खतरा लाहक हो गया है। बुनियादी ढांचा बुरी तरह से तबाह होता जा रहा है। खासकर शाम की मईशत का क़ल्ब माना जाने वाला हलब का सनती इलाका तो पूरी तरह तबाह व बर्बाद हो चुका है। यहाँ का बुनियादी ढांचा मुकम्मल तौर पर मलियामेट हो चुका है। तुर्की से मुत्तसिल सरहद पर बड़ा इमदादी ऑपरेशन जारी है, लेकिन ये नाकाफ़ी साबित हो रहा है। इस बहरान की जद में आकर कई इमदादी और इंसानी हुकूक के कारकुन भी हलाक या बेघर हो गए हैं।
اقوام متحدہ کے مندوب کا کہنا ہے کہ 21ویں صدی کے اس سب سے بڑے انسانیت سوز اور خوفناک المیے سے بچنے کے لیے فوری طور پر ہنگامی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ UN مندوب لوکاک کے مطابق انفرادی مفادات کو اس انسانیت سوز آپریشن کی راہ میں آڑے نہیں آنا چاہیے۔ اس مسئلے کے حل کا صرف اور صرف جنگ بندی ہی ایک واحد راستہ ہے۔ بیورو رپورٹ، نیوز 18 اردو۔ اور فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس نے خواتین کی تصویروں سے بے وقوف بنا کر اسرائیلی فوجیوں کے فون سے معلومات چرانے کا معاملہ سامنے آیا۔ حماس نے خواتین کی جعلی آئی ڈیز کے ذریعے اسرائیلی فوجیوں کی خفیہ معلومات چرائی ہیں۔ ذرائع کے مطابق خواتین کے ناموں سے بنی جعلی آئی ڈیز سے فوجیوں کو میسج کر کے دوستی کی جاتی تھی اور تصاویر شیئر کی جاتی تھیں، جس کے بعد مزید تصویریں دینے کے وعدے پر مختلف ایپس ڈاؤن لوڈ کرائے جاتے تھے۔ ایک برطانوی عدالت نے 2 سال قبل ایک مسلمان جوڑے کے مقدمے کے اس فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا ہے جس میں کہا گیا تھا کیونکہ ان کی شادی کی تقریب اسلامی رسومات کے تحت ہوئی، اسی لیے اب وہ قانونی طور پر طلاق کا حق بھی رکھتے ہیں۔ سن 2018 میں ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ اس مسلم جوڑے کا اسلامی طور پر ہونے والا نکاح کا بندھن بھی ملکی قانون کے دائرے کار میں آتا ہے۔ تاہم اپیل کورٹ نے سرے سے نکاح کی اس تقریب کو ہی اور غیر مستند قانونی قرار دیا ہے۔ ججس نے واضح کیا کہ مروجہ ملکی قوانین کے ہوتے ہوئے مزید کسی آئلی تقریب کی ضرورت باقی نہیں رہتی اور اس کا کوئی قانونی جواز نہیں ہے۔ واضح ہے کہ اٹارنی جنرل نے ہائی کورٹ کے 2018 کے فیصلے کو اپیل کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ یہ مقدمہ نسرین اختر اور محمد شہباز خان کی طلاق سے متعلق تھا، جن کے اس شادی سے 4 بچے بھی ہیں۔ افغانستان کے آزاد الیکشن کمیشن نے اعلان کیا کہ موجودہ صدر اشرف غنی نے صدر کی حیثیت سے دوسری مرتبہ کامیابی حاصل کی۔ الیکشن کمیشن نے آج اس تعلق سے اعلان کیا اور بتایا کہ 28 ستمبر کو ہوئے انتخابات میں اشرف غنی نے عبداللہ سے زیادہ ووٹ حاصل کر کے کامیابی حاصل کر لی ہے۔ محمد اشرف غنی را که به تعداد 923,592 رای معادل 50.64% آرای رای دهندگان کشور را کسب نموده است، با عنوان رئیس جمهور منتخب دولت جمهوری اسلامی افغانستان اعلام می نماید۔ اور افغانستان میں قیام امن کی کوششیں رنگ لاتی نظر آ رہی ہے۔ طالبان اور امریکہ کے درمیان بہت جلد امن معاہدے پر دستخط ہونے کا قوی امکان ہے۔ طالبان نے کہا کہ اس بات کے قوی امکانات ہیں کہ امن معاہدے پر فروری کے آخری ہفتے میں دستخط ہوں گے۔ افغان طالبان کو توقع ہے کہ اس مہینے کے آخر تک عالمی ضامنوں کی موجودگی میں امریکہ کے ساتھ امن معاہدے پر دستخط ہو جائیں گے، جس کے نتیجے میں افغانستان میں جاری 18 سالہ جنگ کا خاتمہ ہو جائے گا۔ طالبان کے ایک سینئر رہنما نے طالبان کی حامی ایک نیوز ایجنسی کو بتایا ہے کہ دونوں فریقوں نے باہمی طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ قطر کے صدر مقام دوحہ میں معاہدے پر دستخطوں کی ایک تقریب کا اہتمام کریں گے۔ یہ وہ شہر ہے جس نے امریکہ اور طالبان کے درمیان 18 ماہ تک مذاکرات کی میزبانی کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ معاہدے پر دستخط ہونے کے فوراً بعد امریکہ اور افغانستان 5000 طالبان قیدیوں کو رہا کر دیں گے، جبکہ اس کے جواب میں طالبان اپنی حراست میں موجود تقریباً 1000 قیدی چھوڑ دیں گے۔ تاہم واشنگٹن نے اپنے اس موقف پر زور دیا ہے کہ صرف اس صورت میں طالبان کے ساتھ امن معاہدے پر آگے بڑھا جائے گا جب طالبان افغانستان میں تشدد میں 7 روز کی کمی سے متعلق باہمی طور پر طے شدہ سمجھوتے پر کامیابی کے ساتھ عمل درآمد کریں گے۔ امریکی عہدیداروں نے کہا ہے کہ مختصر مدت کا یہ سمجھوتا گزشتہ ہفتے ہوا تھا اور یہ بہت جلد نافذ ہو جائے گا۔ تاہم اس بارے میں کوئی تاریخ نہیں بتائی گئی ہے، جبکہ طالبان ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ معاہدہ 22 فروری سے نافذ ہوگا۔ معاہدے کے تحت دونوں فریق 7 روز تک اپنے حملے بند کر دیں گے۔ اگر دونوں فریقوں نے اپنا وعدہ پورا کیا تو وہ امن معاہدے پر دستخط کے لیے دوبارہ مذاکرات کی میز پر واپس آ جائیں گے۔ امریکی وزیر دفاع نے جرمنی میں سیکیورٹی سے متعلق کانفرنس کے موقع پر کہا تھا کہ طالبان کے ساتھ تشدد میں کمی ایک بہت مثبت پیش رفت ہے، لیکن یہ خطرات سے خالی نہیں ہے۔
انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ امن معاہدے کے نتیجے میں امریکہ افغانستان میں اپنے فوجیوں کی تعداد 13,000 سے گھٹا کر 8,600 تک لے جائے گا۔ امریکی عہدیداروں کا کہنا ہے کہ فوجیوں کی تعداد میں کمی کا تعلق طالبان افغان امن مذاکرات سے منسلک ہے۔ بیورو رپورٹ، نیوز 18 اردو۔ اور اس وقت آپ کو جموں کشمیر سے ایک اہم خبر دے دیں۔ جی ہاں، جموں کشمیر سے اس وقت کی ایک اہم خبر، پنچایت انتخابات ملتوی۔ خالی نشستوں پر ہونے والے پنچایت انتخابات ملتوی ہو گئے ہیں۔ 5 مارچ سے یہ انتخابات ہونے والے تھے۔ پنچایت انتخابات جموں کشمیر میں ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ خالی سیٹوں پر ہونے والے پنچایت انتخابات کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ تقریباً 13,000 نشستوں پر ہونے والے تھے پنچایت انتخابات۔ جموں کشمیر سے بڑی خبر، پنچایت انتخابات کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ خالی نشستوں پر ہونے والے پنچایت انتخابات کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ تقریباً 13,000 پنچایت سیٹوں پر یہ انتخابات ہونے والے تھے۔ 5 مارچ سے ہونے والے تھے یہ پنچایت انتخابات، جسے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتا دیں 5 مارچ سے پنچایت انتخابات کے ضمنی انتخابات ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ خالی سیٹوں پر یہ انتخابات ہونے والے تھے جو کہ 5 مارچ سے ہونے والے تھے۔ تقریباً 13,000 خالی سیٹوں پر یہ ضمنی انتخابات ہونے جا رہے تھے، جسے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اور آگے بڑھیں گے، چین میں غیر مسلم اقلیت کو مذہب اور ثقافت کی بنیاد پر بدستور حکومتی ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ بات قیدیوں کی ایک ایسی فہرست سامنے آئی ہے جو کئی نشریاتی اداروں کو فراہم کی گئی ہے۔ اس فہرست میں سنکیانگ کے ایک چھوٹے سے علاقے سے تعلق رکھنے والے 300 سے زائد غیر قیدیوں کے حالات درج ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ چین کے اس صوبے میں کم از کم 10 لاکھ ایغوروں کو نظر بند کیا گیا ہے۔ دیکھیے رپورٹ۔ چین میں ایغور مسلمانوں پر ظلم و ستم۔ ایغور مسلمان بدستور چینی حکومت کے ظلم و تشدد کا شکار۔ ایغوروں کو داڑھی رکھنے اور پردہ کرنے پر قید و بند۔ چین میں ایغور مسلمانوں پر مذہبی اور ثقافتی بنیاد پر ظلم و جبر کا سلسلہ جاری ہے۔ ایغور مسلمانوں کو چینی حکومت کے ذریعے بدستور ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ذرائع ابلاغ میں ایک ایسا دستاویز سامنے آیا ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ چین میں حکام حراستی مراکز میں رکھے جانے والے ہزاروں ایغور مسلمانوں کی قسمت کے فیصلے کیسے کرتے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ ان کیمپوں کے بارے میں سامنے آنے والی سب سے ٹھوس معلومات ہیں۔ اس دستاویز میں 3,000 سے زیادہ لوگوں کی ذاتی تفصیلات درج ہیں جن کا تعلق مغربی خطے سنکیانگ سے ہے۔ اس میں ان کی روزمرہ کی معلومات کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ یہ ریکارڈ کل 137 صفحات پر مشتمل ہیں جس پر مختلف کالمز ہیں۔ اس میں یہ لکھا ہے کہ لوگ کتنی باقاعدگی سے نماز پڑھتے ہیں، لباس کیسا پہنتے ہیں، کس سے رابطہ کرتے ہیں اور ان کے خاندان کے لوگوں کا رویہ کیسا ہے۔ چین کا کہنا ہے کہ سنکیانگ میں رائج پالیسی یہی ہے کہ احترام اور لوگوں کی مذہبی آزادی کو یقینی بنایا جائے۔ وہ اپنے ووکیشنل تربیتی پروگرام کا بھی دفاع کرتا ہے اور اسے دہشت گردی اور مذہبی انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے کے مقصد کے لیے بنایا گیا پروگرام قرار دیتا ہے۔ اور اس کا کہنا ہے کہ وہ لوگ جو دہشت گردی یا مذہبی انتہا پسندی کے جرائم کی بنا پر مجرم قرار دیے گئے ہیں انہیں یہاں تعلیم دی جاتی ہے۔ دستاویز کے آخری کالم میں فیصلے تحریر ہیں جن میں اس بات کا تعین کیا گیا ہے کہ حراستی مراکز میں موجود لوگوں کو وہی رکھا جائے یا رہا کر دیا جائے، یا کہ ماضی میں رہا کیے گئے افراد میں سے کسی کی کیمپ میں واپسی کی ضرورت تو نہیں۔ یہ ایسے شواہد ہیں جو براہ راست چین کے اس دعوے سے متصادم ہیں جس کے بارے میں اس کا کہنا ہے کہ یہ کیمپ تو فقط سکول ہیں۔ واضح رہے کہ اس سے قبل بھی چین میں انسانی حقوق کے جائزے کی رپورٹ میں ایغور مسلمانوں کے تعلق سے ظلم و ستم کی باتیں سامنے آتی رہی ہیں۔ کچھ رپورٹ کے مطابق چین کے سنکیانگ میں 1 کروڑ ایغور مسلمان آباد ہیں۔ ان میں سے 10 لاکھ افراد نظر بند یا پھر چینی حکام کے حراستی مراکز اور کیمپوں میں قید ہیں۔
चीन ने सन 2016 के अवाखिर में ऐगोर मुसलमानों के लिए ये मुबैना कैंप तैयार किए थे। चंद रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया है कि इन कैंपों में ऐगोर बिरादरी पर जिनसी तशद्दुद भी किया गया और जिस्मानी तशद्दुद से अमवात भी हुई। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू। चीन में कोरोना वायरस से हलाकतें हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही हैं। इस मौलिक वायरस की वजह से मजीद 98 अफराद हलाक हो गए हैं, जबकि इससे मुतासर अफराद की तादाद 72,000 से ज्यादा हो गई है। चीन में कोरोना वायरस पर काबू पाना हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज बना हुआ है। इस मुज़ी वायरस से हर घंटे दर्जनों हलाकतें हो रही हैं। चीन में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस से मजीद 98 अफराद हलाक हो गए हैं। इस तरह हलाकतों की तादाद 1850 से ज्यादा हो गई है। वुहान के अस्पताल में कोरोना वायरस का इलाज करने वाले अस्पताल के डायरेक्टर भी वायरस का शिकार होकर चल बसे। चीन के महकमा नेशनल हेल्थ के मुताबिक मंगल तक कोरोना वायरस के मजीद 1886 नए केसेस सामने आए हैं। वायरस से मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 72,000 से तजावुज कर गई है, जिनमें बेशतर का ताल्लुक हुबाई सूबे से है। ताम हुक्काम ने थोड़ी बहुत राहत की सांस इसलिए ली है क्योंकि 30 जनवरी के बाद से एक रोज के दौरान कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की ये सबसे कम तादाद है जो रिपोर्ट हुई है। इससे कबल रोजाना की बुनियाद पर 2000 या इससे जायद केसेस रिपोर्ट हो रहे थे। इसी तरह 11 फरवरी के बाद से अमवात की शरह में भी कमी वाक़ई हुई है। हुक्काम का कहना है कि नए केसेस में कमी इस जानिब इशारा है कि हुकूमत के सख्त इक़दामात की वजह से वायरस को मजीद फैलने से रोकने में मदद मिल रही है। कोरोना वायरस से आलमी तिजारत को शदीद नुकसान पहुंचा है। मुताद्दिद ममालिक ने चीन से आने वाले मुसाफिरों के दाखिले पर पाबंदी आयद कर रखी है, जबकि चंद बड़ी फजाई कंपनियों ने चीन के लिए ऑपरेशंस मुअत्तल कर रखे हैं। चीन